इस्लामिक सेंटर ऑफ इंडिया और उनके चीफ हज़रत मौलाना खालिद रशीद साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि उन्होंने आज पर यहाँ पर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज़ किया और ये जो प्रॉफिट फॉर ऑल की मुहिम है उसको सपोर्ट किया। माशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हज़रत की सपोर्ट से ये मुहिम जो है बहुत ही कामयाब होगी और बहुत ही वाइड एंड फार इसका रीच और इम्पैक्ट होगा इंशाल्लाह। साथियों, मेरा नाम आमिर इदरीसी है और मैं एसोसिएशन ऑफ मुस्लिम प्रोफेशनल्स नामी तंजीम का फाउंडर प्रेसिडेंट हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ये तंजीम पूरे मुल्क में काम करती है और इसका हेड ऑफिस बॉम्बे में है और वहीं से इसकी शुरुआत हुई थी। आज यहाँ पर मैं आप सब लोगों के सामने ये जो मुहिम है प्रॉफिट फॉर ऑल यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब के लिए, इस मुहिम के ताल्लुक़ से तफसीलात पेश करने की गरज से हाज़िर हुआ हूँ। तो आज से 3 साल पहले 2022 में बॉम्बे शहर में हम लोगों ने इस मुहिम की शुरुआत की थी और इस मुहिम को शुरू करने में सिर्फ एएमपी या मैं नहीं बल्कि बॉम्बे शहर के कई सारे अहम ज़िम्मेदारान साथ आए और उन सब लोगों ने इस मुहिम को शुरू किया और ये तय किया कि ये मुहिम किसी एक ऑर्गेनाइजेशन, किसी एक तंजीम या किसी एक शख्सियत की नहीं हो बल्कि ये पूरी कम्युनिटी की जानिब से हो। ये मुहिम, इस मुहिम को इस तरह से बनाया जाए कि ये कम्युनिटी की जानिब से पूरे मुल्क में चलाई जाने वाली मुहिम बन जाए। हम जिस तरह देखते हैं कि मुल्क में 15 अगस्त और 26 जनवरी मनाई जाती है, वो किसी एक तंजीम और किसी एक ऑर्गेनाइजेशन या शख्सियत की जानिब से नहीं होती बल्कि वो सब की जानिब से होती है। हर जगह उसको करने वाले, उससे जुड़े हुए एक्टिविटीज़, इवेंट्स, प्रोग्राम्स, फेस्टिविटीज़ को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए कुछ लोग होते हैं। तो हम भी उस तरीके से सिर्फ एक समझ लीजिए कि आइडिया जनरेटर हैं और हमने इसको इस तरह से फ्लोट किया है, कोशिश की है कि इसको जो पढ़े, जो समझे, वो इस मुहिम से जुड़कर अपने अपने तौर पर अपने अपने इलाके में काम करें। सो अल्हम्दुलिल्लाह जब पिछले 2022 से लेकर अब तक इस मुहिम का बहुत ज़बरदस्त इम्पैक्ट रहा, बहुत ज़बरदस्त कामयाबी मिली। जिस तरह हज़रत ने कुरान शरीफ की आयत पढ़ी कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, अल्लाह फरमाता है कि हमने महबूब आपको सारे आलम के लिए रहमत बनाकर भेजा, दुनिया के तमाम लोगों के लिए, सिर्फ इस दुनिया में नहीं बल्कि जितने आलम मौजूद हैं उन सभी के लिए अल्लाह के रसूल रहमत बनकर तशरीफ़ लाए। तो ये बहैसियत उम्मत मुस्लिमा, बहैसियत फॉलोअर्स ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारी ज़िम्मेदारी बन जाती है कि हम उनके पैगाम को दूसरे मज़ाहिब के मानने वाले लोग हैं उनके दरमियान में भी पहुंचाने की कोशिश करें। तो हमने ये तय किया कि ये जो मुहिम है ये सिर्फ़ और सिर्फ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत, उनकी ज़िंदगी, उनकी सीरत, उनके तालीमात, उनके पैगामात और ख़ुसूसी तौर पर उनके वो पैगामात जिनका ताल्लुक़ मुआशराती ज़िंदगी से है उसको गैर मुस्लिम बिरादरान वतन में पेश किया जाए। इस पूरी मुहिम का कहीं मकसद ऐसा नहीं है कि इस प्रोपगेशन ऑफ इस्लाम कह लें या मज़हब के फ़रोग़ की कोई बात हो, ऐसा कोई मकसद इस मुहिम का नहीं है। इस मुहिम का सीधा साधा मकसद कौमी यकजहती, फ़िरका वाराना हम आहंगी जिसको आप कह सकते हैं, कम्युनल हारमनी, पीस, कंपैशन, काइंडनेस, इसको प्रमोट करना और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत को लोगों के दरमियान में पेश करना। इसकी ज़रूरत क्यों महसूस होती है? वो ये है कि हम लोग देखते हैं आए दिन कहीं ना कहीं कुछ न कुछ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी होती है। कुछ लोग जो है ना जान इग्नोरेंस में, उनको नहीं मालूम है, गलत बातें करते हैं, ऐसी बातें करते हैं जिससे हम सब लोगों की बड़ी दिल आज़ारी होती है। शायद हम लोग कहीं ना कहीं इस बात में नाकाम रहे हैं, हम लोगों को ये बताने में नाकाम रहे हैं कि हम लोग कितनी मोहब्बत करते हैं आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। इनके लिए एक एक्सट्रीम लेवल पर अपनी जान देने से भी मुसलमान गुरेज नहीं करता, इस लेवल तक मोहब्बत करता है, अपने माँ बाप, अपनी औलादों से ज़्यादा मोहब्बत करता है। तो ये मोहब्बत क्यों करता है ये बताने में हम लोग कहीं ना कहीं नाकाम रहे हैं। तो हम लोगों ने ये तय किया कि कम से कम इन मिसअंडरस्टैंडिंग्स को लोगों को अगर मालूम एजेंडा किया जाता है, मिस इन्फॉर्मेशन दी जाती है, गलत फहमियाँ पैदा की जाती है, दूरी पैदा की जाती है, तो उसको कम करने की गरज से इस मुहिम की हम लोगों ने शुरुआत की। माशाल्लाह जब इसको बॉम्बे में शुरू किया तो बुनियादी मकसद ये रखा कि मुसलमानों के दरमियान कम, गैर मुस्लिमों के दरमियान में, अलग अलग मज़ाहिब के मानने वाले लोगों के दरमियान में इस मुहिम को ले जाया जाएगा। इस मुहिम में अलग अलग तरीक़ों से लोगों से इंटरेक्ट करना, उनके साथ सेलिब्रेट करना, उनको सीरत और शख्सियत पाक के बारे में बताना, यह हम लोगों का बुनियादी मकसद है। 3 साल से हम लोग इसको बड़ी कामयाबी के साथ बम्बई शहर में चला रहे हैं। उस दौरान पूरे हिंदुस्तान से माशाल्लाह लगातार लोगों ने इसको रेप्लिकेट करने की कोशिश की और हम लोगों से बात की कि आप लोग जो है इस मुहिम को लेकर मुल्क के अलग अलग शहरों में भी जाएँ। तो पिछले साल की माशाल्लाह हज़रत ने भी इस प्रोग्राम को यहाँ पर किया था। पिछले साल की हज़रत से बड़ा तफसीली डिस्कशन रहा था, लेकिन हम लोग उसके तौर पर तैयार नहीं थे कि मुल्क के अलग अलग हिस्सों में जाएँ।
اس بار ہم نے طے کیا کہ ملک بھر کے تقریباً 20 شہروں میں ہماری کور ٹیم کیا رکھی جائیں گی انشاءاللہ. تو لکھنؤ سے ہی آج اس کی شروعات ہو رہی ہے. مجھے لگتا ہے بہت مبارک شروعات ہے یہ. ماشاء اللہ یہاں پر ایک بہت بڑا مرکز ہے. یہ نہ صرف لکھنؤ شہر کا بلکہ پورے اتر پردیش کے یہ اسلامک سینٹر مرکز ہے اور حضرت مولانا اس کی مرکزی شخصیت ہے. انشاءاللہ یہاں سے نکلنے والی بات نہ صرف پورے اتر پردیش، نہ صرف لکھنؤ بلکہ اتر پردیش کے انشاءاللہ کونے کونے تک پہنچے گی اور لوگ اس پر اپنے اپنے طور پر عمل کریں گے. تو جو بھی 1500 سال پورے ہو رہے ہیں جس کو بڑے پیمانے پر سیلیبریٹ کرنے کا فیصلہ لیا گیا ہے، اور اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم مسلمانوں اور نان مسلمس تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پیغامات ہیں ان کو صحیح طور پر پہنچائیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو انسانیت کے جو پیغام ہے وہ تمام انسانوں تک پہنچائیں. اور ہمارے جو نان مسلم بھائیوں نے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو لے کے جو مسکنسیپشنس ہیں، جو غلط فہمیاں ہیں، ان کو دور کریں. اس سلسلے میں AMP نے بڑا فیصلہ کیا ہے کہ اس کو پورے ملک میں اس مہم کو پھیلایا جائے، اور پورے تقریباً 12 دن تک، یعنی پہلی ربیع الاول سے لے کر کے اور 12 ربیع الاول تک روزانہ پورے ملک میں بڑے پیمانے پر مختلف پروگرامس کیے جائیں، جس میں کہ اسٹوڈنٹس کو بھی شامل کیا جائے اور مختلف طبقات سے ریلیٹڈ چاہے ٹیچرز ہوں اور پروفیشنل لوگ ہوں، عام انسان ہوں، ان کو اس میں شامل کر کے ایک بڑی مہم پورے ملک میں پیار اور محبت کی پھیلائی جائے. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، یعنی ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام عالموں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. تو جو لوگوں کے ذہنوں میں غلط فہمی ہے کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف مسلمانوں کے لیے ہی پیغمبر بنا کر بھیجے گئے، پروفٹ بنا کر بھیجے گئے، تو اس غلط فہمی کو دور کر کے آپ کو لوگوں تک یہ بات پہنچانی ہے کہ پیغمبر اسلام صرف مسلمانوں کے نہیں بلکہ تمام انسانوں کے لیے اللہ نے ان کو پیغمبر بنا کر بھیجا ہے. لہذا اس سلسلے میں پورے 12 دن AMP جو اپنے اتر پردیش میں اور پورے ملک میں جو مختلف پروگرامس کرے گا، اس کی تفصیل آج آپ حضرات کے چینلز اور اخبارات کے ذریعے سے عوام تک پہنچانا مقصود ہے، جس میں کہ لوگ بڑھ چڑھ کر کے اس میں حصہ لیں. ہم لوگوں کے لیے یہ خوش قسمتی ہے کہ آج اسلام سینٹر آف انڈیا میں AMP کے نیشنل پریزیڈنٹ جناب عامر ادریسی صاحب بامبے سے تشریف لائے ہیں. ان سے گزارش ہے کہ اس سلسلے میں پوری تفصیل آپ حضرات کو بتائیں. چونکہ اس سال انشاءاللہ ربیع الاول کا مہینہ 25 اگست سے شروع ہو جائے گا، اور امید ہے کہ انشاءاللہ 12 ربیع الاول 5 ستمبر کو ہوگی. اور چونکہ یہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت کا 1500 سال مکمل ہوں گے، تو اس موقع پر AMP نے یہ طے کیا ہے کہ ملک گیر پیمانے پر ان 12 دنوں میں بڑے پیمانے پر پروگرامز کیے جائیں گے، جس سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پیغام ہے انسانیت کے نام، اس کو تمام انسانوں تک پہنچایا جائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آپ کی شخصیت کے اور سیرت کے سلسلے میں جو لوگوں میں غلط فہمیاں پائی جا رہی ہیں، ان غلط فہمیوں کو دور کیا جائے، اور آپسی پیار اور محبت، کمیونل ہارمنی اور گنگا جمنی تہذیب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغامات کے ذریعے سے کیسے اپنے ملک میں عام کیا جائے اور ایک اچھا ماحول بنایا جائے. یہ ان 12 دنوں میں انشاءاللہ کام کیے جائیں گے، جن میں کہ بلڈ ڈونیشن بھی ہے، پلانٹیشن بھی ہے، اور کلیننس ڈرائیو بھی ہے، کنزرویشن آف واٹر بھی ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے اسکول کے بچے ہیں، مختلف طبقات کے لوگ ہیں، سب کو اس میں انشاءاللہ شامل کر کے جو قرآن کا پیغام ہے کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، اس کو ایک عملی طور پر اور پریکٹیکل طور پر زمین پر اتارنے کی ہر ممکن کوشش کی جائے گی.